है, जंगल जले तो उनको खबर तक न हो सकी, जंगल जले तो उनको खबर तक न हो सकी, छाई घटा तो झूम उठे बस्तियों के लोग, छाई घटा तो झूम उठे बस्तियों के लोग। इस शेर में शायर आम रूटीन की बात करते हुए कह रहा है कि आम तौर पे होता यह है कि होना तो ये चाहिए कि जब जंगल जल रहा है तो सबको खबर हो जानी चाहिए, सबको पार्ट प्ले करना चाहिए उसको बुझाने में, क्योंकि जंगल पर ही तो इन्हिसार है इंसान की जिंदगी का, ऑक्सीजन आपको प्रोवाइड करता है और कितने फायदे होते हैं। ये फायदेमंद चीजें जो होती हैं वो खराब होती रहें तो इंसान कभी नहीं सोचता, लेकिन छाई घटा तो झूम उठे बस्तियों के लोग, जरा सी घटा पे लोग रक्स करना शुरू हो गए, झूम उठे, बाहर आ गए, इंजॉय करने लगे। आम तौर पे ये इंसान की नेचर है कि वो ऐसी चीजों को इंजॉय करता है जिसका उसको कोई फायदा नहीं, और आम फायदे की जो चीजें हैं वो चाहे आपके मुआशरे में हों या चाहे कहीं भी हों, उनसे बेखबर होके जिंदगी बसर कर रहा होता है। हालांकि होना ये चाहिए कि जो फायदेमंद चीजें हैं उनको खराब होने से रोकना चाहिए, और जो आम चीजें हैं उनको भी ठीक है एंजॉय करना चाहिए, लेकिन उनको इतनी अहमियत नहीं देनी चाहिए जितनी के फायदेमंद चीजों के खराब होने को रोकना चाहिए। यही इस शेर में कहा जा रहा है। नेक्स्ट शेर है, जिस सुबह की दिल को ख्वाहिश थी वो सुबह अभी तक आई नहीं, जिस रात का दिल को खदशा था वो रात अभी तक बाकी है। इस शेर में शायर कह रहा है कि हर इंसान अच्छे वक्त की उम्मीद रखता है, ख्वाहिश रखता है। तो वो कहता है कि जब हम इतनी ख्वाहिश कर करके थक तो चुके हैं, लेकिन कब से हमने ख्वाहिश की हुई है अच्छे वक्तों की, लेकिन वो तो अभी तक नहीं आया। लेकिन जो हमारा मुश्किल वक्त है, खौफ का वक्त है, ये जो हमें खौफ तंग कर रहा है, खदशे में मुब्तला रखता है, वो अभी तक बाकी है। रात किससे एब्रीविएट कर रहे हैं वो? रात को खदशे, डर और खौफ से कर रहे हैं कि ये जो रात नाउमीदी की है, मायूसी की है, कि हम ये सोच रहे हैं कि अच्छा वक्त आए हमारी जिंदगी में, लेकिन वो तो अभी तक नहीं आया। लेकिन जो रात है जिसका हमें हर वक्त खदशा लगा रहता है कि कहीं हालात खराब ना हो जाएं, वो हर वक्त दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं। हमें हर वक्त खदशे पे खदशा लगा रहता है, वो तो बाकी हैं। लेकिन जिस सुबह की हमें तवक्को है कि वो अभी आएगी, लेकिन वो सुबह आने की नाम नहीं ले रही, हालात अच्छे होने का नाम नहीं ले रहे, और हमारे दिल की जो कली है वो नहीं खिल रही, क्योंकि हालात अच्छे नहीं हो रहे। कि सुबह की ख्वाहिश हम रख रहे हैं, हम चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में कामयाबियाँ आएँ, एक चेंज आए, खूबसूरती आए, वो तो नहीं आ रही। लेकिन जो हालात के ख़राब होने का खदशा है, दिल में धड़का लगा रहता है, वो है कि दिन ब दिन वक़ूफ़ पज़ीर होते ही जा रहे हैं, लेकिन सुबह जो तैयार होने का नाम नहीं ले रही, रात लंबी से लंबी होती जा रही है। लेकिन हमेशा ऐसा ही होता है कि जो मुश्किल हालात हैं, वो ज़्यादा लगते हैं, और एक ना एक दिन अच्छे हालात आ जाते हैं, लेकिन उस वक़्त जब उनको मेहनत से अच्छा बनाया जाए। इंसान को अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात बनाई इसीलिए है कि वो अपने हालात को चेंज कर सकता है। तो जो आप अगर अच्छे हालात की तवक्को रखते हो, तो सबको मिलके काम करना होगा तो हालात अच्छे हो जाते हैं। नेक्स्ट शेर है जीम का, जंग हारी न थी अभी के फराज, जंग हारी न थी अभी के फराज, करगे दोस्त दरमिया से गुरेज। शायर इस शेर में कह रहे हैं कि जब भी कभी मुश्किल वक्त पड़ा या कोई काम करते हुए लोगों ने देखा कि ये खसारे में चला जाएगा, सिर्फ ये देख कर कि खसारे में चला जाएगा, लोग साथ छोड़ के, और आमतौर पे होता भी ऐसा ही है कि लोग उस वक्त तक साथ देते हैं जब तक उनको यकीन होता है कि ये फायदा उनको भी होगा। अगर उनको ये यकीन होने लगे कि फायदा नहीं होगा तो लोग वहां से चले जाते हैं, साथ छोड़ देते हैं, फिर वो मज़ीद वहाँ पे काम नहीं करते। लेकिन होना ऐसा नहीं चाहिए। इख़्लाक़ का ये तकाज़ा है कि जब आप किसी के साथ अच्छे वक़्तों में रहे हो, काम किया है, तो अगर हालात वहाँ नासाज़गार हो गए हैं, कमज़ोर हो गए हैं, खसारे में चीज़ जा रही है, तो उस खसारे को रोकने के लिए भी मिलकर काम करना चाहिए। उसको छोड़ के भाग नहीं जाना चाहिए। लेकिन आम तौर पे होता यही है कि लोग ऐसे वक़्त में
ساتھ چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، وہ لوگ بہت عظیم ہوتے ہیں اخلاقی لحاظ سے بھی، ہر لحاظ سے، شخصیت کے لحاظ سے بھی، جو خسارے میں چلتے ہیں، جب فیئر اچھے وقتوں میں کام کیا ہو تو اس کو روکنے کے لیے، خسارے کو، اس خرابی کو روکنے کے لیے آگے بڑھ کے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جیم سے شروع ہونے والا نیکسٹ پارٹ ہے، جو بات وطن کے کانٹوں کی ہر دل کی کسک بن جاتی ہے، جو بات وطن کے کانٹوں کی ہر دل کی کسک بن جاتی ہے، پردیس کے تازہ پھولوں میں سچ کہتا ہوں وہ بات نہیں، پردیس کے تازہ پھولوں میں سچ کہتا ہوں وہ بات نہیں۔ اس شعر میں شاعر کہہ رہا ہے، وطن سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ جو وطن کے کانٹے بھی اتنے خوبصورت لگتے ہیں، ان کے لیے بھی اتنی چاہت ہوتی ہے کہ پردیس میں، دنیا میں آپ وطن کو چھوڑ کے کہیں بھی چلے جائیں، آپ کو وہاں کے تازہ پھولوں میں بھی وہ بات نظر نہیں آتی کہ پردیس میں چاہے کتنی بھی خوبصورتی ہو، ہر طرف جتنا بھی حسن ہو، جتنی بھی اچھی چیزیں ہوں، اور وطن میں چاہے وہ ان میں سے کچھ بھی نہ ہو، پھر بھی اپنے وطن کی ہر چیز بہت پیاری لگتی ہے۔ انسان کو پردیس میں صرف اور صرف اپنے وطن کی چیزیں ہی یاد آتی ہیں، وطن کی یاد ہی ستاتی ہے، کہ مطلب یہ ہے کہ وطن کی ہر چیز چاہے کمزور سے کمزور حالت میں ہو، اور باہر آپ کو کتنی خوبصورت چیز دوسرے ملکوں میں مل جائے، آپ کو وہ کمی پوری نہیں کر سکتی، کیونکہ آپ کو اپنے وطن سے ایک محبت ہوتی ہے، اور محبت جہاں ہوتی ہے وہاں کی عام چیزیں بھی بہت اچھی لگتی ہیں، بہت اعلیٰ محسوس ہوتی ہیں، کیونکہ یہ معاملات دل کے ہوتے ہیں۔ جب آپ کے دل میں ہی اپنے وطن کی محبت اتنی رچی بسی ہوتی ہے کہ آپ کو باہر کی کوئی چیز ویسی پسند نہیں آ سکتی جیسے کہ اپنے وطن میں آتی ہے۔ نیکسٹ جیم کا شعر ہے، جل جاؤ کڑی دھوپ میں لیکن اپنوں سے کبھی سایہ دیوار نہ مانگو، جل جاؤ کڑی دھوپ میں لیکن اپنوں سے کبھی سایہ دیوار نہ مانگو۔ مطلب کیا ہے کہ مانگنا نہیں ہے کسی سے کچھ، انسان دیکھیں جب بھی مانگے گا تو کسی اپنے سے ہی جا کے مانگے گا نا، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ اپنوں سے کچھ نہ مانگو اور غیروں سے جا کے مانگتے رہو۔ شاعر کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی سے کسی قیمت پر آپ کچھ طلب مت کرو، کیونکہ ایک انسان، ایک مسلمان جو ہے نا، اس کا ایک مطمع نظر ہوتا ہے کہ ہر چیز کا اس کا مالک اللہ تعالیٰ ہوتا ہے، اور وہ جب بھی کوئی چیز مانگے گا تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے مانگے گا، کہ انسان کو اتنا خوددار ہونا چاہیے کہ اگر ایک سایہ دیوار بھی کہیں ہے اور آپ دھوپ اتنی سخت ہے کہ اس کی شدت میں آپ جلن فیل کرنے لگے ہو، تو جل جاؤ، جلن فیل کر لو، لیکن کسی سایہ دیوار نہ مانگو، چاہے وہ آپ کا کوئی اپنا رشتہ دار ہی کیوں نہ بیٹھا ہو، کہ کسی قیمت پر کسی سے کچھ نہ مانگو۔ یہ انسان کی خودی کی نفی ہوتی ہے کہ ذرا ذرا سی بات ہوئی، ذرا ذرا سی پرابلم پیش آئی تو جا کے ادھر سے مانگ لیا، جا کے ادھر سے مانگ لیا، اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ انسان کی خودداری انسان میں رہتی نہیں ہے، پھر وہ جا کے ادھر ادھر مانگے تانگے سے ہی گزارے ایسے لوگ کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور جب انسان کوئی بھی اس طرح کی حرکت کرے گا تو پھر وہ خود سے محنت کرنا آر سمجھنا شروع کر دے گا، جس کی وجہ سے خرابیاں شروع ہو جائیں گی۔ کہ آپ میں اتنی خودداری ہونی چاہیے کہ چاہے کچھ بھی ہو، آپ نے کسی سے کچھ نہیں لینا۔ جب یہ عادت آپ اپنا لو گے تو یہ آپ کی عادت، آپ میں خودداری، یہ آپ کی خودداری آپ کو سر اٹھا کر جینے میں مدد کرے گی۔ آپ کسی سے کچھ لینا شروع کر دو گے تو ادھر لیا ادھر لیا، تو پھر آپ کی خودداری کہاں گئی؟ آپ تو سر اٹھا کے جینے والے ویسے نہیں بنو گے جیسے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہوا ہے۔